हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर। आप सुन रहे हैं मेरी नई हॉरर स्टोरी। ये स्टोरी आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी हॉरर स्टोरी। अख्तर और राशिद दो दोस्त थे। वो एक ही गांव में रहते थे। दोनों मैट्रिक के स्टूडेंट थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। आजकल स्कूल की छुट्टियां चल रही थीं। दोनों दोस्त गांव के साथ फुटबॉल वाली ग्राउंड में बैठे आपस में बातें कर रहे थे। अख्तर बोला, यार राशिद, नदीम को मिलने को बड़ा जी चाह रहा है। दिल तो मेरा भी बहुत करता है, राशिद ने जवाब दिया। नदीम अख्तर और राशिद का तीसरा दोस्त था, जो उनके गांव से 10 गांव छोड़कर एक गांव में रहता था। तो फिर क्या ख्याल है, चलें? राशिद बोला। नहीं यार, आज नहीं, कल चलेंगे, अख्तर ने जवाब दिया। दोनों ने नदीम को अब्बू का मोबाइल फ़ोन लेकर फ़ोन किया, जो नदीम के वालिद के पास था। अंकल, मैं अख्तर बोल रहा हूँ, नदीम से मेरी बात करवा दें। अच्छा बेटा, अभी करवा देता हूँ। कुछ देर बाद नदीम की आवाज़ आई, जी अख्तर भाई। यार मैं और राशिद कल तुम्हारे गांव तुमसे मिलने आ रहे हैं। यार ये तो बहुत खुशी की बात है, नदीम ने खुश होते हुए जवाब दिया। अगली सुबह हम दोनों दोस्त घर वालों से कुछ पैसे लेकर बस स्टॉप की तरफ चल पड़े। ये पहाड़ी गांव थे। यहाँ पहाड़, दरिया, नदी, नाले और जंगल मौजूद था। कुछ देर बाद बस आ गई। हम दोनों दोस्त बस में बैठ गए। बस चल पड़ी। मौसम खुशगवार था। ठंडी हवा चल रही थी। अभी बस ने थोड़ा सफ़र ही तय किया था कि एकदम काले बादल आसमान पर छा गए और देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई। बारिश में बस का सफ़र जारी था। सड़क पर रश नज़र आ रहा था। कुछ गाड़ियां भी रुकी हुई नज़र आ रही थीं। पूछने पर पता चला कि लैंडस्लाइडिंग हुई है। सड़क पर पत्थर गिरे हैं, जिनकी सफाई का काम जारी है। जो ही सड़क साफ होगी, रास्ता खोल दिया जाएगा। इस काम में 3 से 4 घंटे लग सकते हैं। बाकी लोगों की तरह हम भी सब्र से इंतज़ार करने लगे। हम दोनों दोस्त कभी बस में बैठ जाते और कभी सड़क के किनारे बैठ जाते। ऐसे ही बातें करते करते वक्त गुजर गया। सारा दिन लग गया। अभी हमारा 1 घंटे का सफ़र बाकी था। अंधेरा हो रहा था जब हम दोनों दोस्त बस से उतरे। बस स्टॉप पर कोई टांगा या रिक्शा मौजूद नहीं था, जो हमें बिठाकर दोस्त के गांव तक ले जाए। हम दोनों ने पैदल जाने का फैसला कर लिया। हल्की बारिश दोबारा शुरू हो चुकी थी। आगे सड़क पर जंगल के बीच में से होकर सड़क गुजर रही थी। अंधेरा ज़्यादा होता जा रहा था। हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। हम दोनों दोस्तों ने अल्लाह का नाम लिया। जंगल को जाने वाली सड़क पर चल पड़े। हम 1-2 बार पहले भी नदीम के गांव आ चुके थे, मगर वो दिन का वक्त होता था और हम रिक्शे वगैरह पर बैठकर नदीम के गांव में चले जाते थे। हम दोनों दोस्त एक दूसरे का हाथ पकड़े जंगल में चल पड़े। डर तो नहीं लग रहा, अख्तर बोला। नहीं यार, बस बारिश की वजह से थोड़ी ठंड लग रही है, राशिद ने जवाब दिया। रिक्शे में तो हम आधे घंटे में नदीम के गांव पहुंच जाते थे। आज देखो पैदल चलते कितनी देर लगती है, राशिद ने कहा। दोनों दोस्त बातें करते जंगल के बीचों बीच चल रहे थे। अभी हमें पैदल चलते हुए तकरीबन 15-20 मिनट हो चुके थे। जंगल घना होता जा रहा था। हल्की बारिश भी हो रही थी। हमारे कपड़े गीले हो रहे थे, मगर हम मुसलसल चले जा रहे थे। हमें अब डर लग रहा था। राशिद के पास एक छोटी सी खिलौना नमा टार्च मौजूद थी, जो इत्तफाकन इसकी जेब में पड़ी रह गई थी, मगर अब वो टार्च हमारे बड़े काम आ रही थी। इस टार्च को कभी जला लेते, कभी बंद कर लेते, ताकि हमें सड़क भी नज़र आती रहे और टार्च नमा खिलौने के सेल भी ना ख़त्म हो। चलते चलते हमें यूं महसूस हुआ जैसे कोई हमारे पीछे पीछे चल रहा है। हमने 1-2 दफ़ा पीछे मुड़कर भी देखा, मगर हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आई। हम दोबारा चल पड़े। अंधेरा बहुत गहरा हो रहा था। दरमियानी बारिश भी हो रही थी।
ہم دونوں دوست ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے چلے جا رہے تھے۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد کھلونا نما ٹارچ کو آن کرتے اور سڑک اور ارد گرد کا ماحول دیکھ لیتے۔ ہمارے پیچھے پیچھے کسی چیز کے چلنے کی آواز اب زیادہ واضح ہوتی جا رہی تھی۔ جب ہم چلتے تو وہ شے بھی چلنے لگتی، ہم رک جاتے تو وہ چیز بھی رک جاتی۔ ہم نے پیچھے مڑ کر بھی کئی دفعہ دیکھا اور ٹارچ کو بھی جلا کر دیکھا، مگر کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آئی۔ ہم دونوں دوستوں نے اپنے چلنے کی رفتار تیز کر دی۔ ہمارا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، بہت زیادہ ڈر بھی لگنا شروع ہو گیا تھا۔ اب ہمارے پیچھے کسی کے چلنے کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ چلتے چلتے آگے چھوٹی نہر کا پل آ گیا۔ دور سے ہمیں پل کے ایک کنارے پر کوئی بیٹھا نظر آیا۔ قریب آنے پر ہم نے دیکھا کوئی عورت ہے جس کے لمبے بال لٹک رہے ہیں۔ ان بالوں کی وجہ سے اس عورت کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جو ہی ہم قریب پہنچے، عورت کی آواز آئی، اتنی اندھیری رات میں کہاں جا رہے ہو؟ اس عورت کی آواز بڑی ڈراؤنی تھی۔ ہم دونوں دوستوں نے گھبرا کر ایک دوسرے کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ راشد نے ٹارچ جلائی۔ اس کی روشنی جیسے ہی اس عورت کے چہرے پر پڑی، اسے دیکھ کے ڈر کے مارے ہماری چیخ نکل گئی۔ اس عورت کے لمبے دانت، لال انگارے کی طرح آنکھیں اور ہاتھوں کی انگلیوں کے لمبے ناخن، ڈر کے مارے ہمارے عصا خطا ہو گئے۔ ہم دونوں دوست دیوانہ وار بھاگنے لگے۔ وہ خوفناک بلا نما عورت ہمارے ساتھ ساتھ بھاگ رہی تھی، مگر وہ بھاگ نہیں رہی تھی بلکہ ہوا میں تیر رہی تھی اور کہے لگا رہی تھی۔ اس کی ہنسی بہت خوفناک تھی اور جنگل میں گونج رہی تھی۔ آج تو میرے کھانے کے لیے 2 شکار آ گئے، اس عورت نے کہا۔ ہم بری طرح بھاگ رہے تھے، مگر وہ بلا بھی کہے لگاتی ہوئی ہمارے ساتھ ساتھ اڑتی آ رہی تھی۔ پھر ایک دم اس نے اپنا ایک ہاتھ ہماری طرف بڑھایا۔ اس کا ہاتھ لمبا ہو کر کسی موٹے رسے کی طرح ہمارے ارد گرد لپٹنا شروع ہو گیا۔ وہ عورت مسلسل ہنس رہی تھی۔ اس کے بازو نے ہمیں کسی رسی کی طرح لپیٹ رکھا تھا۔ اس عورت کے بازو کی پکڑ بہت سخت تھی، ہم سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ بارش تیز ہونے لگی تھی، ہماری ٹارچ بھی کہیں گر چکی تھی۔ اب ہمیں اپنا آخری وقت قریب نظر آ رہا تھا۔ وہ بلا نما عورت اپنے نکیلے دانت نکالے ہمارا خون پینے کے لیے ہمارے قریب آتی جا رہی تھی۔ ایک دم میرے ذہن میں ایک خیال آیا۔ میں زور سے اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ میری آواز سن کر راشد بھی زور زور سے آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ ہم نے دیکھا ہمارے آیت الکرسی پڑھتے ہی وہ بلا نما عورت رک گئی اور اس کا بازو جو ہمارے ارد گرد رسی کی طرح لپٹا ہوا تھا وہ بھی پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا۔ ہم نے کچھ اور صورتیں بھی پڑھنی شروع کر دیں۔ ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے اس عورت کو آگ لگ گئی اور وہ چیختی چلاتی اندر جنگل کی طرف بھاگنے لگی۔ ہم نے بھی آزاد ہوتے ہی دوڑ لگا دی۔ بھاگتے بھاگتے ہم جنگل کے کنارے پہنچ گئے۔ جنگل ختم ہو رہا تھا، سامنے ندیم کا گاؤں نظر آ رہا تھا۔ ہم پاگلوں کی طرح دوڑتے ہوئے ندیم کے گاؤں میں داخل ہوئے۔ ہم ندیم کے گھر کے سامنے کھڑے ہانپ رہے تھے۔ ہم نے دروازے پر دستک دی، دروازہ ندیم نے کھولا۔ ہمیں یوں اتنی رات کو اس حال میں دیکھ کر ندیم بڑا حیران ہوا، ہمیں جلدی سے اندر لے آیا۔ ہم نے نہا دھو کر کپڑے تبدیل کیے جو کہ ندیم کے ہی تھے، مگر ہم نے پہن لیے۔ ہم نے اپنی ساری کہانی ندیم اور اس کے والد کو بتائی، جسے سن کر وہ دونوں بہت پریشان ہوئے۔ ہم نے بھی جان بچ جانے پر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ ندیم کے والد نے اسی وقت ہمارے گھر موبائل سے فون کیا اور بحفاظت پہنچ جانے کی اطلاع دی۔ آئندہ ہم نے رات کو سفر کرنے سے توبہ کی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اب اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔